मसीह खुदावंद के अजीम और बाबरकत नाम में नाज़रीन मैं सलीम इकबाल आपको सलाम पेश करता हूँ। और नाज़रीन, एक इंतहाई अफसोसनाक ख़बर जिसे मैं आपको आगाह करना चाहूँगा, बल्कि आप जहाँ पे भी हैं, जिधर भी हैं, और जो आप सोर्स वसाइल इस्तेमाल कर सकते हैं, तो आप ज़रूर आवाज़ को उठाइएगा। ये जो वाक़या मैं आपके साथ शेयर करने लगा हूँ, ये शेखुपुरा के नवाही गांव मिर्ज़ा विरकां का है। और कल से यहाँ पर फ़ज़ा जो है बहुत कशीदगी और टाइट है। मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि कल एक खालदा नामी जो एक मसीही लड़की थी, शादीशुदा और ग़ालिबन कोई 3 बच्चों की माँ है, उसको वरगला फुसलाकर एक मुस्लिम नौजवान ने उसके साथ शादी की और कुछ डॉक्यूमेंट्स भी उसने पेश किए। और फिर उसके बाद ऐसा होता है कि उसका जो शोहर है, मसीही शोहर चांद, उसको जब पता चलता है तो वो उसको तैश में आकर कत्ल कर देता है। और जब कत्ल कर देता है तो उसके बाद जो मुस्लिम लड़का है जिसके साथ खुफिया शादी जो है मुबैना तौर पर सामने आती है, तो मुतलका थाने में वो उस लड़की के कत्ल का मुद्दई बन जाता है। और मुद्दई बनने के बाद वो इस चीज़ का दावा कर देता है कि लड़की जो है, इसकी लाश मेरे हवाले की जाए। और वहाँ पर काफ़ी जो है मसीही और जो ये राना मोहम्मद नईम जो है, ये लाश के असूल के लिए वहाँ पे काफ़ी इंतशार फैलाने की कोशिश करता है। और फिर बाद में उसने ये ललकारा भी मारा कि मैं सारे जो क्रिश्चियंस हैं इनको इबरत का निशाना बना दूंगा और उनको कैफरे किरदार तक पहुंचाऊंगा। और फिर उसके बाद होता ये है कि पुलिस जो है, बहस व तकरार के बाद पुलिस ये फैसला कर देती है, थाना सदर की पुलिस, कि ये लाश जो है राना मोहम्मद नईम के हवाले की जाए। मसीहियों का इस पर कोई हक नहीं है। हालांकि वालिदैन को इस बात का इल्म ही नहीं था कि इसने मुस्लिम लड़के के साथ शादी की है। और फिर दूसरी बात यह है कि लड़की को उसके घर में कत्ल किया गया है, अपने घर में लड़का उसको कत्ल करता है। तो आज सुबह सुबह जो है, जो सबसे जो अहम बात है, आज सुबह मिर्ज़ा विरका गांव जो शेखुपुरा में वाक़या है, वहाँ मोटरवे के नज़दीक, लाहौर मोटरवे के नज़दीक, वहाँ पर मसाजिद में ऐलान किया गया थोड़ी देर पहले कि मुस्लिम कब्रिस्तान के बाहर कोई क्रॉस का निशान बनाकर गया है और सब लोग वहाँ पर इकट्ठे हो जाए। और अभी मुझे पास्टर रॉबन और पास्टर खालिद के ज़रिए ये खबर मिली और उन्होंने कहा कि यहाँ पर जो मुस्लिम लोग हैं वो इकट्ठा होना शुरू हो गए हैं कब्रिस्तान के बाहर। तो आपको इसलिए इतला दी है ताकि आप इस खबर को आला हुकाम तक, पुलिस तक पहुँचा दें, ताकि ये गांव खुदा न करे कि यहाँ पर मसीहियों के घरों को जला दिया जाए या मसीहियों को इकट्ठा होकर कोई नुकसान पहुँचाया जाए। और मैं यहाँ पर उन तमाम लोगों को, ज़िम्मेदारान को ये कहना चाहूँगा कि जितनी भी बैनुल मज़ाहिब की तंजीमें हैं वो आगे बढ़ें और मिर्ज़ा विरकां गांव शेखुपुरा में वहाँ पर जाकर जो है सुलह सलामती के लिए बात करें। और वहाँ पर ये राना मोहम्मद नईम जो है, इसने इंतशार फैलाने के लिए कब्रिस्तान के बाहर मुबैना तौर पर ख़ुद ही निशान बनाया और फिर मसाजिद में ऐलान करवा दिया ताकि इंतशार फैले। और इससे पहले यहाँ पर जितने मुस्लिम मसीही हैं बड़े अमन व अमान के साथ रह रहे हैं। और पास्टर अभी थोड़ी देर पहले जब पास्टर रॉबन ने मेरे साथ रब्ता किया, पास्टर खालिद मट्टू ने मेरे साथ रब्ता किया, तो उन्होंने कहा कि बात ऐसी है सलीम साहब कि अगर हमने कोई इंतशार फैलाना होता या हमने कोई ऐसी बात करना होती तो कल हमारे पास बेहतरीन मौका था, जब पुलिस हमारी बेटी, हमारी बहन की, हमारी बच्ची की जो डेड बॉडी है वो हमारे हवाले नहीं कर रही थी, तो हम कल ही इंतशार फैला देते। हम पुरअमन पाकिस्तानी, पुरअमन मसीही हैं। दोनों पास्टर साहबान जो हैं, पास्टर खालिद मट्टू और पास्टर रॉबन, बड़ी ज़िम्मेदारी के साथ कलीसियाई खिदमत सार अंजाम दे रहे हैं और उनकी खिदमत जो है इंतहाई काबिल तहसीन है और बहुत ही पुरअमन मसीही हैं। ना कि पास्टर खालिद और पास्टर रॉबन, बल्कि अहले इलाका जो है पुरअमन मसीही हैं और यहाँ पर काफ़ी अरसा से वो रह रहे हैं। तो अभी वहाँ पर जो बहुत ज़्यादा कशीदगी है, लोग खौफ हिरास में हैं।
جتنے بھی مسیحی ہیں اور مسلم لوگ جو ہیں وہ قبرستان کے باہر اکٹھا ہونا شروع ہو گئے ہیں، اور آپ ساری جو ابھی خبر ہے اس کو آپ اپنی دعاؤں میں رکھیں، اور آپ اٹھ جائیں، دوسروں کو بھی جگا دیں۔ اگر آپ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں سب لوگوں تک یہ خبر پہنچا دیں، تاکہ اپنے اپنے سورسز وسائل استعمال کرتے ہوئے پولیس کو، انتظامیہ کو ہم بات کر سکیں۔ ابھی میں منسٹر فار ہیومن رائٹس اجاز عالم اگسٹین اور شنیلا روح صاحبہ اور ایم پی ہارون عمران گل، ان سارے لوگوں سے رابطہ کر رہا ہوں۔ تو خدا را آپ بھی جہاں جہاں آپ کا ہاتھ پڑتا ہے رابطہ کریں، اس گاؤں کو جلنے سے بچایا جائے، لوگوں کو قتل و غارت سے بچایا جائے، اور متعلقہ جو ایس ایچ او ہے تھانہ صدر شیخو پورہ کا، اس کو بھی اطلاع دے دی گئی ہے، لیکن ابھی تک پولیس جو ہے وہاں نہیں پہنچی۔ لیکن جیسے ہی پولیس پہنچتی ہے میں آپ کو اپڈیٹ کر دوں گا، اور آپ سب لوگ بھی اپنے آپ کو الرٹ رکھیں۔ جیسے ہی خدا نخواستہ کوئی ایسی بات ہوتی ہے تو حکمرانوں تک ہم اپنی بات جو ہے پہنچا سکیں۔ تھینک یو سو مچ جی۔ ونس اگین آپ کو بتاتا چلوں، شیخو پورہ کے نواحی گاؤں مرزا ورکا میں ایک انتشار پسند شخص رانا محمد نعیم نے مبینہ طور پر قبرستان کے باہر کراس کا نشان بنا کر مساجد میں اعلان کروا دیا ہے کہ مسیحیوں نے مسجد کے باہر جو ہے کراس کا نشان بنا دیا ہے تاکہ انتشار پھیلایا جا سکے۔ وجہ تنازع یہ ہے کہ کل ایک کرسچن بچی کو ورغلا پھسلا کر رانا نعیم نے، جس سے مبینہ طور پر شادی کی ہوئی تھی، اور کل اس کے شوہر نے، چاند نے، اس کو غصے میں آ کر قتل کر دیا، اور ڈیڈ باڈی جو ہے پھر اس کے حصول کے لیے رانا نعیم تھانہ گیا، اور وہاں پر کچھ جعلی کاغذات جو ہے تھانے میں پیش کیے، اور پھر اس کے بعد جو ہے وہاں پہ انتشار پھیلانے کی کوشش کی، اور ڈیڈ باڈی جو ہے اس نے خود حاصل کی، اور پولیس نے بھی کہا کہ اس اپنا ڈیڈ باڈی پر مسیحیوں کا کوئی حق نہیں ہے، یہ رانا نعیم کا حق ہے۔ حالانکہ حقیقی وارث جو ہیں خالدہ کے، وہ اس کے اصل مسیحی ماں باپ ہی ہیں، بہن بھائی ہی ہیں، لیکن اس کے باوجود وہ خاموشی سے انہوں نے قانون کے آگے سرنڈر کیا، اور قانون کے آگے قانون کی آواز پر لبیک کہا، اور کسی قسم کا کوئی انتشار نہیں پھیلایا۔ ڈیڈ باڈی کو مسلم قبرستان میں دفنا دیا گیا۔ تو اب صبح صبح مساجد میں یہ اعلان کر دیا گیا ہے کہ کسی مسیحی نے قبرستان کے باہر کراس کا نشان بنایا ہے، جس پر تمام مساجد میں اعلانات کر دیے گئے کہ کسی نے مسجد کے باہر، کسی مسیحی نے انتشار پھیلانے کے لیے مسجد کے باہر کراس کا نشان بنا دیا۔ تو اب وہاں پر تمام جو مسلم لوگ ہیں وہ اکٹھا ہونا شروع ہو گئے ہیں، اور خدا نخواستہ کوئی ناخوشگوار واقعہ پیش آنے سے پہلے آپ اس گاؤں مرزا ورکا کو، پاسٹر خالد مٹو اور پاسٹر روبن کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، وہاں کے لوگوں کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، اور وہاں پر جو انتشار پسند رانا محمد نعیم جو ہے وہ مسلمانوں کو ورغلا رہے ہیں اس بات کے لیے کہ مسیحیوں کے گھروں کو جلایا جائے اور مسیحیوں کو نقصان پہنچایا جائے۔ تو آپ اس خبر کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور جو آپ اپنے وسائل استعمال کر سکتے ہیں تاکہ اعلیٰ حکام تک ہماری بات پہنچ سکے، اور مسیحیوں کی پروٹیکشن کے لیے وہاں پر جو ہے پولیس کوئی انتظام کر سکے۔ تھینک یو سو مچ جی، گاڈ بلیس یو۔